हेलो दोस्तों, आप लोग के मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। और ना हम गुड मॉर्निंग कह सकते हैं और गुड नाइट भी नहीं कह सकते, क्योंकि रात ऐसे ही हो गया है और बज रहे हैं 1 बजने को जा रहा है। और मेरी मम्मी दोस्तों फ़ोन की थी, इतना भारी टेंशन दे दी हमको, क्या बताएं। बोल रही राज है ही नहीं, राज आया ही नहीं घर पे। सब्जी के बहाने गया था मार्केट, और मार्केट से ना पापा है ना भाई आया है। और सलोनी बेचारी इतना रो रही है, इतना रो रही है कि कहने का बात नहीं। इतना नीचे कैसे गिर सकता है राज। अरे वो औरत है, होती है इंसान से गलती है, और इंसान से ही गलती हो, कोई जानवर से गलती नहीं होती है। पहली बात, अगर सलोनी अगर ज़्यादा बोलती भी है, कुछ कहती है, तो उसको समझाना चाहिए कि औरत छोड़ देना चाहिए। आप लोग तो पट पट कमेंट कर रही हैं कि राज बहुत बढ़िया कर रहे हो। जिस औरत के साथ मतलब शॉर्ट वीडियो बना के डालें दोस्तों शॉर्ट, और पता नहीं वो लड़की है कि औरत है, हमें खुद नहीं मालूम। और पहली बात फ़ोटो मतलब शॉर्ट वीडियो डाला है, आप लोग बहुत कमेंट कर रही हैं कि बहुत अच्छा किए राज, बहुत अच्छा किए। ऐसे आपकी बेटी बहन के साथ हो तो तभी भी ढोल पीटेंगे, तभी वाह वाह करेंगे। हाँ, लाख गलती हो, आपकी बहन हो, बहू का, बेटी का गलत हो, ऐसे आप लोग के घर वाले के साथ हो तो हाँ, कमेंट करने में बहुत आसान रहता है और बोलने में बड़ा आसान रहता है। जब अपने में पड़ता है ना तो समझ में आता है, दिमाग खुल जाता है। और कमेंट ऐसा एक लोग कर रहे हैं कि तुम ज़्यादा बोलते हो, तुमको नहीं दिखता है कि सलोनी ससुर के मुंह पे आटा फेंक दी है, वो गलती नहीं है। हम कब कह रहे हैं कि गलती नहीं है दोस्तों, है गलती। और पहली बात ये गलत काम की भी है, और पहली बात ससुर के सामने बहू को ऐसा नहीं करना चाहिए। अभी क्या करें, जब आदमी ससुर हो कि ससुर के जैसा रह नहीं रहे हैं, तो बहू बहू कैसे रहेगी। जब एक ससुर बन के ससुर के जैसा रहेंगे, एक पिता के जैसा पिता रहेंगे, तो ही बेटी एक बेटी के जैसा इज्जत करेगी। तो ससुर अगर खुद उसका बहू का इज्जत उछाले, तो बहू कितना बहू बन के रहेगी, ये बताइए। हाँ, आप लोग जो जहाँ वो गलती करते उसकी पूरी गलती है, और हम मानते भी कुछ ज़्यादा ही बोलती है वो, मुंह नहीं ज़्यादा बंद करती है, दो बात गम वो भी नहीं करती है, ज़्यादा ही मुंह पटा पटा चलाती है। ठीक है, मानते हैं दोस्तों, पर घटिया ही पपी नहीं ना है वो। हाँ, चिल्लाती ना है, मुंह से ज़्यादा बोलती ना है, पर अपने घर में ही है ना। अपना घर बार तो देख रही है, अपना ससुराल तो देख रही है, अपने हस्बैंड को तो देख रही है, अपने सास ससुर का सेवा तो कर रही है। हाँ, राज के जैसे इधर उधर मुँह नहीं ना मार रही है। देखो क्या कर रहा है। ऐसा भाई होते हैं, ऐसे हस्बैंड होते हैं कि हस्बैंड मतलब वाइफ रहते हुए भी ऐसा काम कर रहा है ये। अरे नसीब अच्छा था कि ऐसी वाइफ आ गई तेरी, तो लाखों जो खोज रहा है, जिसको ढूंढा है, सोच रहा है कि उसके साथ जीवन अच्छे से बीतेगा। पता नहीं सही है कि गलत है, मेरे को तो समझ में आ रहा है कि मेरा भाई ऐसा नहीं था, ऐसा गलत लाइन में क्यों जा रहा है ये। और पता नहीं सच बात है कि नहीं, हमें खुद नहीं अंदाज़ा नहीं है। भगवान करे सही ना हो और जल्दी वापस आ जाए घर पे। और ऐसा होगा ना तो सही बता रहे, सलोनी के ऐसा कहीं वाइफ और न बहू नहीं मिलेगी। लाखों कितना करोड़ों दे दो तुम लोग, नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? भले उसका जुबान बड़ा है, ज़्यादा बोलती है, पर जितना वो सहती है ना उतना कोई बहू नहीं सहेगी। जितना खुशी आके पीट पाट के चल जाती है ना, उतनी दूसरी बहू आ जाएगी ना, इतना सुन के नहीं लेगी। सीधा वही दो थप्पड़ा, दो हाथ, सीधा नैया छूट जाएगा, मायका ही छूट जाएगा। इतना खुशी भी ढोल पीट रही है। वाह सलोनी, तुम्हारे लिए भी हम गिफ्ट लाएंगे, पापा भी गिफ्ट लाएंगे, राज भी तुम्हारे लिए गिफ्ट लाएगा। और खाना बनाने वाली और बर्तन धोने वाली आ रही है। बड़ा मज़ा आया था खुशी तो के। ऐसे थोड़े सतवा हो जाता, दिनवा पलटने में टाइम ना लगी। एक औरत हो के एक औरत के तो मजाक उड़ावत हो। और कमेंट करने वालों को भी शर्म नहीं आ रहा है कि हम क्या कमेंट कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, किसी का अगर दो मियाँ बीवी में अगर रिश्ता टूट रहा है,
تو اس میں جڑانا چاہیے، گھر بسانا چاہیے، یہ مطلب نہیں کہ گھر اس کا توڑوا دے۔ کیا گارنٹی ہے کہ یہ چھوٹ جائے گی تو دوسری اچھی مل جائے گی؟ یہ بتائیے۔ آج تک کہیں دیکھے ہیں کہ پہلی عورت چھوڑ کے دوسری عورت بڑھیا ملی ہے؟ کبھی نہیں۔ عورت دکھ کاٹ سکتی تو آدمی کیوں نہیں کاٹ سکتا دکھ؟ ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے۔ سلونی بھی دکھ کاٹ رہی ہے، زیادہ بول کے، کچھ بھی ہو، چاہے بول کے چاہے کچھ بھی کر کے رات کے ساتھ جیون کاٹ رہی ہے نا، تو اس کو بھی تو کاٹنا چاہیے۔ سلونی کچھ بھی غلط ہو، اتنا بہت کچھ راج کا بھی بہت غلطی معاف کی ہے جو کہ یہ سلونی نہیں کی ہے، تو راج کو بھی جیون کاٹنا چاہیے نا۔ ہاتھ پکڑ کے لایا ہے گھر میں اپنے، ایک بہو کے روپ میں، ایک وائف کے روپ میں، ایک نند کے روپ میں اگر لے کے آیا ہے، مطلب ایک بھوجائی کے روپ میں اگر لایا ہے تو اس کا جیون پال لگاؤ نا۔ آدھا لائے ہاتھ پکڑ کے، آدھا ادھورا اس کا ہاتھ چھوڑ کے الوداع کہہ رہے ہو۔ آج اس کا ایسے سمے پہ، اس کو دکھی سمے پہ اس کا ہاتھ چھوڑ کے جا رہے ہو، اور چل بھی گئے۔ اتنا بھی نہیں تمہارے اندر موہ مایا کہ میرے وائف کے اندر کیا بھی جائے، کچھ ہو گیا، اس کو کچھ بگڑ گیا تو کیا کرو گے؟ اگر وہ ایک کیس ڈال دینا تو گھر بھر چھپا کے جاؤ گے، کوئی بچا نہیں پائے گا، ممی بھی نہیں بچا پائے گی۔ بولتے ہیں نا قانون کے اندر اتنا دم ہوتا ہے کہ کیا بتائے، اچھے لوگ کا دماغ کھل جاتا ہے، سب شادی بیاہ سب نکل جائے دماغ سے۔ وہ لڑکی بہت برداشت کرتی ہے، بہت۔ ہمیں رہتی خوشی رہتی تو ابھی ٹانڈو مچ جات، پر وہ لڑکی ممی کے بات مان کے بیٹھ کے بس رو رہی ہے کہ ممی بول رہی ہے کہ ہم ہیں، تم رو مت، چنتا نہیں کرو، آ جائے گا، بس تسلی دے کے اس کو رکھ رہی ہے۔ وہ بیچاری کیا جانے ابھی کتنا عمر ہے دوستوں، کتنا عمر ہے۔ آپ لوگ کیا اس کو بول دیتے ہیں کہ باجی نے بچے نہیں ہو رہے، چھوڑ دو۔ ارے جس کے بچے نہیں ہیں تو کیا اس کا جیون نہیں بیت رہا ہے کیا؟ اب بچے رہ کے کیا کریں گے؟ جب بڑھاپے پہ بال بچے پوچھے ہی نا، روڈ پہ چھوڑ دو، کوئی آشرم میں چھوڑ دو، کوئی ماں باپ کو مار ڈالے، کوئی جیتے جی ماں باپ کو مارے، اولاد ہو کے ماں باپ کو مارے، تو ایسی اولاد کو رہنے کا کیا مطلب؟ ایسے دھرتی پہ پیدا کر کے کیا مطلب؟ اس کی اولاد نہیں ہے تو کیا مطلب اس کا جیون نہیں کٹے گا؟ عورت کے مطلب کوئی کام لائق نہیں ہے، اس کا مطلب عورتیں چھوڑ دو۔ کیا دوسری لائے گا تو کیا گارنٹی ہے کہ وہ اولاد پیدا کر کے دے گی؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے دوستوں، آپ لوگ بہت غلط بات کر رہے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ بس ایک ہمارے گھر میں ایک ہی ہماری ممی ہے جو فل سپورٹ کرتی ہے، ممی سلونی کا، کیونکہ ایک عورت ہو گئی، عورت کا ساتھ دیتی ہے۔ اگر سلونی غلط رہتی نا دوستوں تو ممی اتنا سپورٹ نہیں کرتی ہے، کیونکہ آج تک ہم لوگ کا اتنا سپورٹ نہیں کیا ممی ہم لوگ کا، بس جتنا سلونی کا کرتی ہے۔ کیوں کرتی ہے؟ کیونکہ اس گھر میں دیکھ رہی ہے کہ صحیح غلط میں سلونی کتنا، چاہے کچھ بھی ہو، وہ لڑکی بہت برداشت کر کے سسرال میں رہتی ہے، ہمارے مائکے میں رہتی ہے وہ، اور کوئی بہو نہیں رہتی جتنا وہ لڑکی رہتی ہے۔ اور آج جتنا ہم بتا دے رہے ہیں، اگر تم غلط نہیں کر رہے ہو تو فون کر کے بول دو کہ ہم آئے ہیں 10 دن کے لیے، 20 دن کے لیے، ہم تم سے کچھ دور رہنا چاہتے ہیں، ایسا فون کر کے بول دو۔ اور غلط کر رہے ہو تو بہت بھاری تمہارے اوپر جان لینا، بہت بھاری تمہارے اوپر دقت آئے گا۔ اور پاپا کو بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایک پیرنٹس ہو کے ایک بچے کو اگر غلط راستے پہ چلائے تو یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ ماں باپ ہی ہوتے ہیں صحیح راستے پہ دکھاتے، پر پاپا غلط راستے پہ راج کو لے جا رہے ہیں۔ اور راج کیسا ہے کہ سلونی کو ہاتھ پکڑ کے لائے اپنے مطلب گھر پہ اپنے لائے اور رکھے، 4 سال تک اچھے، 5 سال تک اچھے رہے، اب من ایسا بگڑ گیا کہ اب اس کو چھوڑنے کا من کر رہا ہے، اس کو دیکھنے کا ہی من نہیں کر رہا ہے۔ پہلے ٹھیک تھی، اب ٹھیک ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آئے گا سمے، دن پلٹنے میں ٹائم نہیں لگے گا دوستوں، اتنا دیکھ لے گا۔ نیا چاندنی کے چاندنی سب کے نکلا گے رہے،
मालूम पड़ी कि सलोनी में और दूसरे में का फ़र्क है। सलोनी खान ढूंढते रहिए बा कपू नहीं मिलिए ना जान जाइए। तो सबसे बढ़िया ठीक है, हमारे घर में बहुत ठीक है दोस्तों, बहुत ठीक है। 2 बात गम करके रहती भी है और मार भी खा के रहती है और सबका सुन के भी रहती है। आके घर पे देखिए तो इस सलोनी कितना सह के रहती है। जो ज़्यादा बोलता है इसका मतलब ये नहीं कि वो गलती है। हाँ, थोड़ा बहुत सास ससुर से ज़्यादा पटा आवाज़ चला दे, कुछ भी कर देती है, इसलिए वो गलत हो जाती है, पर वो गलत है नहीं जैसे आप लोग सोचते हैं वो। ठीक है दोस्तों, वीडियो लंबा हो रहा है और देखते हैं कि आगे क्या होता है। अभी राज का पता नहीं चले, देखिए कहाँ पे कहाँ नहीं, ऐसे आप लोग को बताते रहेंगे दोस्तों। ठीक है, बाय बाय, गुड नाइट।